खुदावंद यीशु मसीह की तारीफ हो, खुदावंद यीशु मसीह की सताइश हो। वो भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्तर पुश्त रहती है। आमीन। कल रात जब मैं दुआ कर रहा था और मेरे जहन में बहुत से पैगामात थे कल रात, और मैं सोच रहा था कि मैं क्या कल सुनाऊंगा, तो जितने भी पैगामात थे उन सब में से फ़र्क एक चीज़ खुदा ने मुझे बताई, वो मेरे जहन में नहीं थी, लेकिन खुदा ने कहा कि यही सुबह बताना है। आमीन। और एक सिंपल मैसेज है शुक्रगुजारी के हवाले से। शुक्रगुजारी की अशद ज़रूरत है इंसानी ज़िंदगी के अंदर। शुक्रगुजारी का बड़ा ही खास रोल है, और अगर हम शुक्रगुजार नहीं हैं तो हम खुदा के मंसूबे के अंदर उस तरह से आगे नहीं बढ़ सकेंगे जिस तरह से खुदा हमें आगे लेकर जाना चाहता है। जो शख्स शुक्रगुजारी करता है वो अपने ईमान का इजहार करता है। जो शख्स शुक्रगुजारी करता है वो इस बात का इकरार करता है कि खुदा का कलाम सच्चा है। जो शख्स शुक्रगुजारी करता है वो खुदा की उन तमाम नेमतों के लिए खुदा की तमजीद करता है जो खुदा ने उसे बख्श रखी। प्रेज द लॉर्ड। तो शुक्रगुजारी के 3 लेवल्स मैंने अपनी जिंदगी के अंदर जिनके ऊपर काम किया, मैं चाहता हूं कि मैं उन 3 चीजों को आपके सामने बयान करूं। पहली चीज जिसके लिए मैं आपसे बात करना चाहता हूं, पहली बात वो ये कि हमने शुक्रगुजारी करनी है इस बात के लिए कि खुदा ने मुझे बनाया है। हो सकता है आप कबूतर होते और आप किसी पिंजरे के अंदर बैठे होते, गुटरगू कर रहे होते। कोई मुर्गा होते या मुर्गी होती और आप दड़बे के अंदर बैठे होते, कुकड़ू कुड़ू कर रहे होते कि कब मेरा मालिक मुझे खोलेगा थोड़ी देर के लिए और मैं बाहर सहन के अंदर जाके ठूंगे मारूंगा। आप ना मुर्गी हैं, ना आप मुर्गा हैं, ना आप कबूतर हैं, ना आप कबूतरी हैं। खुदा ने आपको इंसान बनाया है। और देखें पैदाइश की किताब में क्या लिखा है, पहला बाब उसकी 27वीं आयत। पैदाइश की किताब पहला बाब और उसकी 27वीं आयत। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया। आमीन। खुदा ने अपनी सूरत पर इंसान को पैदा किया। वो औसाफ जो खुदा की पर्सनैलिटी के अंदर है खुदा ने इंसान के अंदर डाल दी। ये कैसी खूबसूरत बात है। मैं हमेशा ये बात बताता हूं, हमारी कोशिश होती है कि जो कपड़े हमने पहने हैं, जो जूते मैं लेके आया हूं, ये किसी और के ना हो पहने। इसीलिए तो बेचारी इतना टाइम लगा देती। बाजारों में जब जाती हैं देखती हैं चेकते ने उन्हें पाया ऐसी ननान ने, नहीं है नहीं मैं लेना, क्योंकि उसके जहन में डिजाइन होता है वो कि ये मैंने किसी को जेठानी को पहने देखा था, जब पिछली दफा हमारे घर आई थी उसने पहना हुआ था, अगर मैंने भी ले लिया तो फिर कोई फायदा तो नहीं। मेरा फर्क होना चाहिए। भाई भी जब कपड़े लेने के लिए जाते हैं वो यही सोचते हैं फर्क होना चाहिए दूसरों से। लेकिन खुदा की खूबसूरती देखें, खुदा की मोहब्बत देखें, खुदा की मेहरबानी देखें, उसका फजल देखें। जो कुछ खुदा का था वो खुदा ने आपके और मेरे अंदर डाल दी। आमीन। खुदा ने अपनी सूरत पर पैदा किया, किसी फरिश्ते की सूरत पे आपको पैदा नहीं किया गया, या खुदा ने कोई अच्छी चीज बनाई हो तो खुदा ने कहा चलो इनको चांद की तरह बना देता। ऐसा नहीं है। खुदा ने आपको अपनी सूरत पर बनाया है। आप इसके लिए जितनी भी शुक्रगुजारी करें वो कम है कि खुदा ने मुझे अपनी सूरत पर बनाया है। और खुदा ने मेरे लिए बहुत कुछ बनाया है। ना सिर्फ खुदा ने मुझे अपनी सूरत पर बनाया है बल्कि मेरे जिंदा रहने के लिए खुदा ने बहुत कुछ बनाया है। एक बाग था, उसके अंदर 5 किस्म के दरिया बहते थे, नदियां थी, और वो दरिया की सूरत में थी, और वहां पर हर किस्म का फल था, सब कुछ था वहां पर जिंदा रहने के लिए। फ्रेश एयर थी जो आज कहीं नहीं मिलती, ताजा हवा जो आप लें तो आपके फेफड़ों को सुकून मिले। आज जो हवा हमें इर्द गिर्द नजर आती है ये इंसान ने इसको आलूदा कर दिया। इसके अंदर पता नहीं कौन कौन सी जहरीली गैसें इसके अंदर हैं। और जिस शहर में आप लाहौर में बैठे हुए हैं, ये दुनिया का आलूदा तरीन शहर तस्वर किया जाता है, टॉप 10 कंट्रीज में नंबर 1 पे आई। लेकिन जहां पर खुदा ने आदम को रखा था वो कैसी जगह थी? फ्रेश एनवायरमेंट। प्रेज द लॉर्ड। तो इंसान के लिए खुदा ने बेहतरीन चीजों को तख्लीक किया। खूबसूरत फल, जो लजीज फल हैं जिनको हम खाते हैं तो एक दफा हम सोचते हैं क्या खुदा है। सेब को आप खाएं जो सही लभ जाए। कई ऐसे भी सेब आते बड़े बकबके जो होंगे ने, खा के बंदा कहता है बंदियां दी पैदावार है, चाइना दे अजीबो गरीब बीज मिला के उन्होंने। लेकिन जो सही सेब है जो बाहर जाते हैं पाकिस्तान से, उनको आप कभी खाएं तो आप हैरान होंगे कि पाकिस्तान में ऐसा भी सेब है। बेस्ट फ्रूट पाकिस्तान का है टेस्ट के लिहाज से, लेकिन वो हमें कम ही खाने को नसीब होता है, वो बाहर के मुल्कों में चला जाता है, और हमें इधर उधर से आए हुए सेब और केले मिलते हैं। शुक्रगुजारी की बात हो रही। तो जब हम किसी फल को खाते हैं, उसका टेस्ट लेते हैं, तो हम सोचते हैं कि खुदा कैसा खूबसूरत है।
اور اس ٹیسٹ کو چکھنے کے لیے آپ کی زبان کے اوپر خدا نے کھلیے رکھے ہیں، جو ٹیسٹ کو چکھتے ہیں. ایک سینس ہے. کئی لوگوں کی سینس مر جاتی ہے، انہیں مرچیں بھی نہیں لگتی، نمک بھی نہیں لگتا، نہ میٹھا لگتا ہے. یہ دنیا کے اندر ایک بیماری ابھر رہی ہے تیزی سے. لوگوں کی زبان کی جو لذت ہے، جو چکھنے کا ان کا حساب کتاب ہے، ختم ہو رہا ہے. کچھ لوگوں کی جو سمیل ہے ناک کی، چمڑا منڈی میں آپ جائیں وہ بو کے اندر ہی بیٹھے ہوئے، انہیں بو نہیں آتی. وہ کہتے ہیں کہ سر جی ہمارا یہ سسٹم ہی ختم ہو چکا ہے، سالہ سال سے چمڑے کی بو سونگ سونگ کے ہمارا دماغ بند ہو چکا ہے، ناک بند ہو چکا ہے. دیکھیں ہر ایک چیز جو خدا نے بنائی ہے اس کے ساتھ خدا نے سینسز بھی بنائی ہیں تاکہ آپ ان کو انجوائے کر سکیں. اگر آپ کی زبان کے اندر ٹیسٹ، اس کی افادیت کو، اس کے ڈفرنس کو پرکھنے اور چکھنے کا اس کے اندر کوئی حساب کتاب نہ ہو تو آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ کھیر ہے، یہ حلوہ ہے؟ ہر چیز کا ٹیسٹ آپ کو آپ کی زبان بتاتی ہے. کیا یہ شکر گزاری کی بات ہے کہ نہیں؟ بہت زیادہ شکر گزاری. ہم نے کبھی سوچی نہیں ہے باتیں. آپ صبح جب اٹھتے ہیں آپ کی آنکھیں کام کر رہی ہوتی ہیں. میں کئی بار یہ باتیں بتا چکا ہوں. دیکھنا ایک خوبصورت چیز ہے. کئی تصویریں آپ ڈیلی کھینچتے ہیں اپنی آنکھوں سے، وہ آپ کے تصور کے اندر چلی جاتی ہیں، سیف ہو جاتی ہیں. خدا نے آپ کے اندر میموری رکھی ہے، آپ چیزوں کو یاد رکھتے ہیں، ان کو سیف کر لیتے ہیں اور بوقت ضرورت ان کو نکالتے ہیں کہ میں نے فلانے وقت میں وہ چیز کہاں رکھی. آمین. یادداشت جو ہے یہ بھی ایک نعمت ہے، آپ اس کے لیے شکر گزاری کر سکتے ہیں. خدا نے آپ کو اپنی صورت پر بنایا ہے، نہ صرف اپنی صورت پر بنایا ہے، آپ کو زندگی بخشی ہے، آپ کے اندر اپنے نتنوں کا دم پھونکا ہے، اپنی زندگی پھونکی ہے، اور اس کے بعد خدا نے زندہ رہنے کے لیے بہترین چیزیں آپ کو دی. کیا کبھی ہم نے اس کے لیے شکر کیا ہے؟ سبزیوں کے ٹیسٹ ہیں، کمال ٹیسٹ، جو کہ آج کل بچے نہیں کھاتے. آج کل تو زنگر برگر ہے اور دو چار چیزیں ہیں جو بچے کھاتے ہیں اور وہ سبزیوں کی طرف نہیں آتے. چند دن پہلے میں نے ایک کہانی لکھی تھی، سبزی کہانی. تو اس کے اندر میں نے یہ لکھا تھا کہ سبزیاں آپس میں باتیں کرتی ہیں. سبزیاں کیا کرتی ہیں جی؟ تخیلاتی کہانی تھی. سبزیاں باتیں کرتی ہیں تو سبزیاں آپس میں بتاتی ہیں کہ میرا یہ معاملہ ہے. تو جو بینگن ہوتا ہے، بینگن کہتا ہے مینو تو کوئی منہ نہیں لاندہ، بچے مینو ویکھ کے پاج دیں. تو وہ سبزیاں آپس میں یہ فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہیں کہ بچے ہمیں کھاتے کیوں نہیں ہیں. تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ بچوں کو آپ آپشنز دے رہے ہیں کہ آپ نے کیا کھانا ہے. جب ہم چھوٹے تھے ہماری ماں سے نہیں پوچھتی تھی پتر کی پکائیے، جو بھی لیندی سی وہ پکا لیندی سی، سن کھانا پیندا سی. آج کی ماں بچے کو جاتے ہوئے پوچھتی بیٹا میں کیا لے کے آؤں؟ بچہ کہتا میں کچھ بھی نہیں کھانا. ہمارے زمانے میں کالے مسر اگر پک جاتے تھے ہمیں پتا ہوتا تھا فرسٹ اور لاسٹ آپشن یہی ہے، ہم نے یہی کھانا ہے. ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں تھی کہ یہ کھائیں یہ نہ کھائیں، یہ ہمیں پسند ہے، یہ ہمیں ناپسند ہے. لیکن آج کے بچوں کے پاس آپشنز ہیں. آج کے بچوں سے پوچھا جاتا ہے کہ ہم کیا پکائیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ خدا کی تمام نعمتوں کو ریجیکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. میں نے بینگن بھی نہیں کھانا، یہ بھی نہیں مجھے پسند. اور بہت سے والدین ایسے بھی ہوتے ہیں وہ خود بچوں کے سامنے کہتے ہیں وہ نہ پکائیں، وہ مجھے بڑا زہر لگتا ہے، فلانی چیز نہ پکائیں وہ بڑی پیڑی. بچے کے ذہن میں فوراً یہ بات آ جاتی ہے کہ وہ چیز بری ہے، میرا باپ نہیں کھا رہا اس لیے مجھے بھی نہیں کھانی چاہیے. ایسے ہی ہے نا. بچے نے وہ ٹیسٹ بھی نہیں کی ہوتی لیکن وہ جگہ جگہ پہ بتاتا ہے کہ بینگن اچھے نہیں ہوتے، حالانکہ اس سے کھائے بھی نہیں ہوتے لیکن اس سے اپنے باپ سے سنا ہوتا ہے. تو اس لیے جو نعمتیں خدا نے آپ کے ارد گرد رکھی ہیں ان کے لیے شکر گزاری کرنا کتنا ضروری ہے. جس ماحول میں آپ ہیں، جو موسم آپ کو ملتے ہیں، یہ خوبصورت موسم ہے. پاکستان اس معاملے میں بڑا مالا مال ہے. ہر قسم کا موسم یہاں پہ، ہر قسم کا موسم ہے. سردی ہے، گرمی ہے، برسات کے موسم ہے یہاں پر، اور یہاں پر خزاں بھی ہے. ہر قسم کا موسم ہے یہاں، اور لوگ اس کو انجوائے کرنے کے لیے بیرون ملکوں سے یہاں پر آتے ہیں. جس دھوپ سے ہم جان چھڑاتے ہیں، جس کے لیے نہ شکرا پن کرتے ہیں، اس دھوپ کو انجوائے کرنے کے لیے گورے ویزا لے کے یہاں پہ آتے ہیں، ٹکٹ خرید کے یہاں پہ آتے ہیں کہ اتھے دی جڑی گرمی ہوتا کیا ہی بات. کینیڈا میں آپ جائیں وہاں پہ سدا بہار برف ہی پڑ رہی، مائنس میں ٹمپریچر جا رہا ہے، اور وہاں پہ جو گرمی پڑتی ہے اس کا یہ لیول ہے بس یہاں تک. جو ہم یہاں پہ دسمبر میں ٹھنڈ بنا رہے ہیں وہاں پہ یہ ان کی گرمی ہے. تو خدا نے آپ کو کہاں رکھا ہے؟ بیسٹ جگہ جہاں پہ آپ سب کچھ انجوائے کر سکتے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ اچھے کنٹری میں ہیں جہاں پر سب کچھ ہے، لیکن ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم نہ شکرا پن کرتے ہیں. یہ ملک اچھا نہیں، یہ ملک اچھا نہیں، یہ ملک اچھا نہیں، یہ رہنے کے لیے ٹھیک نہیں. اگر لاکھوں لاکھ لوگ، کروڑوں لوگ یہی کہتے رہیں گے کہ یہ اچھا نہیں، یہ اچھا نہیں، اچھا نہیں، تو کیا وہ اچھا ہو جائے گا؟ نہیں نہیں نہیں، وہ اچھا نہیں ہوگا. اس کے اندر وسائل کی کمی ہونا شروع ہو جائے گی، نہ شکرے پن کی وجہ سے. آج پاکستان کرائسس کا شکار اس لیے ہے کہ پاکستان کی عوام نہ شکری ہے. جو کچھ پاکستان کے اندر ہے وہ دنیا کے بہت سے ممالک کے اندر نہیں ہے. بہت سے ملک ایسے ہیں جن کے پاس سمندر نہیں ہے. پاکستان کے پاس سمندر بھی ہے، سی پورٹ ہے، 2 ہیں. اور
جس ملک کا سی پورٹ نہیں ہے، اس کی بندرگاہ نہیں ہے، وہ معاشی طور پر کمزور رہتا ہے، اسے دوسرے ملکوں پر ڈیپینڈ کرنا پڑتا ہے۔ دنیا کے اندر بہت سے ممالک ایسے ہیں جن کی سرحد کے ساتھ سمندر نہیں لگتا، تو وہ بیچ میں پھنسے ہوئے ہیں نقشے کے اندر، ادھر بھی ملک ہے، ادھر بھی ملک ہے، ادھر بھی ملک ہے، ادھر بھی، وہ بیچ میں ہے، سمندر نہیں ہے ان کے پاس، دوسرے ملکوں سے دریا آتے ہیں، وہاں سے گزر کے آگے نکل جاتے ہیں۔ تو جس جگہ پر آپ رہ رہے ہیں یہ بیسٹ پلیس ہے، تو آپ اس بات کے لیے شکر گزاری کر سکتے ہیں کہ خدا نے آپ کی پیدائش کے لیے جس جگہ کو سلیکٹ کیا ہے وہ بیسٹ جگہ ہے۔ آپ یہ نہ کہیں کہ جس علاقے میں میں رہتی ہوں، جس علاقے میں میں رہتا ہوں یہ علاقہ ٹھیک نہیں، آپ شکر گزاری کریں۔ تو خدا نے آدم کو کس طرح پیدا کیا جی؟ اپنی صورت میں، اور خدا نے اس کے زندہ رہنے کے لیے بہترین چیزیں پیدا کی، اور جتنی بھی چیزوں کا میں نے ذکر کیا ان میں سے ایک بھی آپ نے اور میں نے پیدا نہیں کی۔ ایسا ہی ہے نا، آپ ان کو گنتے جائیں آپ حیران ہو جائیں گے، اتنی زیادہ ہیں۔ فروٹس ہے، ان کی بھرمار ہے، ان کے ذائقے فرق فرق ہیں، اور آپ جس مرضی کو کھائیں، انجوائے کریں، اس کے اندر خدا نے ورائٹی رکھی۔ سبزیوں کو دیکھیں اس کے اندر ورائٹی ہے، موسم دیکھیں اس کے اندر ورائٹی ہے، رنگ دیکھیں اس کے اندر ورائٹی ہے، ہر چیز کے اندر خدا نے ورائٹی رکھی ہے تاکہ انسان بور نہ ہو اور اس کی تخلیق کی ہوئی چیزوں سے انجوائے کرے اور اس کی شکر گزاری کرے۔ لیکن آج ہمارا دھیان ان چیزوں کی طرف نہیں ہے، ہم ان کو کھاتے بھی ہیں اور بڑی آوازاری کے ساتھ۔ آپ نے محسوس کیا ہوگا آج کا انسان کھانا بھی صحیح طریقے سے نہیں کھا پاتا، 5 منٹ 6 منٹ لگتے ہیں کھانا کھانے میں، اس میں بھی وہ کھانا کھا رہا تھا، نالو میسیج دیکھ رہا ہے، واٹس ایپ کر رہا ہے، اسے پتہ ہی نہیں چل رہا کہ میری بیوی نے چنگا کھانا پکایا یا نہیں پکایا۔ دیکھیں یہ ناشکری ہے، ٹی وی لگا ہوا شور ہے، اس میں ہم جلدی جلدی کھانا کھا رہے ہیں، کوئی پتہ نہیں، اسی لیے ہر بندے کا رنگ پیلا۔ میں بچپن میں تھا، چھوٹا تھا بہت، تو جس ڈاکٹر صاحب کے پاس میں جاتا تھا، چونکہ وہ کوٹھی ڈاکٹر صاحب کی تھی جہاں پہ میرے نانا لوگ رہتے تھے، ماموں وغیرہ رہتے ہیں، ابھی بھی وہی رہتے ہیں، ڈاکٹر صاحب تو فوت ہو گئے، تقریباً 90 سال سے زائد عمر میں ان کا انتقال ہوا تھا۔ تو میں چھوٹا تھا، میں جا کے ان کے پاس بیٹھ جاتا تھا، وہ اخبار پڑھ رہے ہوتے تھے، تو میں نے ان کو ایک دن دیکھا کہ ان کا ملازم ان کے لیے چپاتی بنا کے لایا، انہوں نے ایک چپاتی تقریباً 15 منٹ میں کھائی۔ تو میں بچپن سے ہی ایسا ہوں کہ میرے اندر سوال پوچھنے کا بڑا جذبہ ہے اور تجسس ہے میرے اندر۔ میں کہا ڈاکٹر صاحب تسی اینا ٹائم لایا روٹی کھان چ؟ کہندا پتر ہے رب دی نعمت، تے کہندا پتہ نہیں کنے لوکاں نے ایدے چ محنت کیتی ہے تے میرے تک پہنچی۔ ایک بندے نے گندم کا بیج لیا، سیل کیا، وہ خرید کے لایا، اس کو کھیت کے اندر ڈالا، کھیت تیار کیا، کھیت کے اوپر محنت کی، بیج بویا، انتظار کیا، بیج نکلا، پھر اس نے لوگوں کو بلایا، لوگوں نے آگے فصل کو کاٹا، پھر اس کو کیا کہتے ہیں تھریشر، پھر تھریشر والا آیا، اس نے پودا الگ کیا، بیج نکالے، گندم بنی، اور پھر وہ پسائی کے لیے چلی گئی۔ ایک بندے نے اس کو پیسا، ایک بندے نے بوریوں کے اندر ڈال کے اس کو مارکیٹ کے اندر لے کے گیا، وہاں سے پرچیز کیا، میرا ملازم اس کو گھر میں لایا، اس نے گوندا، جی اس کو گوندنے کے بعد اس نے روٹی بنائی، روٹی بنا کے میرے کو لے آئے تھے۔ یار اینے بندیاں نہیں محنت میں بھی ضائع کر، حکمت ہے خدا کی، جن لوگوں کو خدا دے دے، جن لوگوں کو عقل مل جائے۔ تو ہم کھانا بھی اس طرح سے کھاتے ہیں کہ ہم اس کو انجوائے نہیں کر پاتے۔ ہمیں آج کسی چیز سے کچھ سکون نہیں مل رہا کیونکہ ہم ناشکرے لوگ ہیں۔ بچوں سے ہم خوش نہیں، بیوی سے ہم خوش نہیں، بیوی شوہر تو خوش نہیں، ساس نو تو خوش نہیں۔ نو کہہ سکتی میری ساس تے بہت ہی اچھی ہے، خدا دا شکر ہے کہ ساڈے بزرگ ساڈے سر تے ہیں۔ کبھی سنا کسی سے آپ نے؟ بڑھیاں کہندیاں نے نواں جڑیاں بڑھیاں ہو گئیاں خود، وہ کہندیاں نو ساس میری بڑی چنگی سی، جوانی چ نہیں وہ کہندی۔ ایسا ہی ہے نا، جوانی چ تسی کدی نہیں سنو گے وہ منہوں میری ساس بہت اچھی عورت، ایسے نہیں، اور نہ ہی ساس یہ کہتی۔ اس کا مطلب ہے کہ نہ تو ہم کھانے پینے کو انجوائے کر رہے ہیں، نہ ہم اپنی لائف کو انجوائے کر رہے ہیں، نہ ہم اپنے رشتوں کو انجوائے کر رہے ہیں۔ ہم اپنے رشتوں سے بھی نہیں مزہ اٹھا پا رہے۔ یہ رشتے کیوں دیے خدا نے آپ کو؟ تاکہ آپ اس سے لطف اندوز ہوں۔ میں جب اپنے گھر جاتا ہوں، اپنے بیٹے کو دیکھتا ہوں، مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے، ہر ماں باپ کو ہوتی اپنی اولاد کو دیکھ کے، اور اپنی اولاد کی اولاد کو دیکھ کے اس سے بھی زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ دادے کو جب میں اسکول جاتا ہوں وائس کو لینے کے لیے، تو وہاں پہ کئی دادا ہوتے ہیں، کئی دادیاں ہوتی ہیں، وہ اپنے بچوں کو لینے آتے ہیں۔ جو والدین لینے آتے ہیں ان کا رویہ اپنے بچوں سے فرق ہے، دادا اور دادی جو لینے آ رہے ہیں ان کا رویہ فرق ہے، کیونکہ وہ ان کی اولاد ہے، وہ ان کے لیے بڑی ہی شفقت رکھتے ہیں۔ بچہ کہتا ہے جی میں نے نہیں دادا میں نے نہیں ابھی جانا، میں نے اسکول میں رہنا، میں نے بھاگنا ہے۔ دادا اب کھڑا ہوا، بچہ بھجی آ رہا ہے، بچہ کدی ادھر جا رہا ہے، کدی ادھر جا رہا ہے، کدی جھاڑیاں تو ڈگ رہا ہے، کدی ادھر، وہ کھڑا ہوا ہے، وہ دیکھ رہا ہے کہ بھئی جب یہ راضی ہو جائے گا پھر چلیں گے۔ لیکن میں کہتا ہوں پتر جلدی گھر میں بڑی جلدی، کیونکہ میں باپ ہوں، لیکن وہ دادا ہے۔ ہر رشتے کی کیٹیگری فرق ہے اور اس کے اندر ایک الگ مزہ ہے۔ مجھے یاد ہے جب میں چھوٹا ہوتا تھا تو میرے دادا جو تھے وہ کام کر رہے ہوتے تھے، تو میں ان کا فیورٹ بچہ تھا، کیونکہ میں ان کے پاس بیٹھتا تھا بہت زیادہ، میں نے وقت اپنے دادا کے ساتھ گزارا ہے۔ تو ان کے پاس ایک ڈائری تھی، وہ زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے لیکن انگلش کی ڈائری تھی ان کے پاس، انہوں نے خود لکھی ہوئی تھی۔ تو وہ چاہتے تھے کہ جتنی بھی ڈائری میرے پاس لکھی ہے میں سب اس کو زبانی یاد کرا دوں۔ واٹ از یور نیم؟
तो मैं छोटा सा था, मैं बैठ जाता था, वो मुझे बताते थे व्हाट इज योर नेम, तो मैं उनसे पूछता था इसका क्या मतलब है, कहते इसका मतलब है तुम्हारा क्या नाम है, आपका क्या नाम है। अच्छा, मैंने बहुत से जुमले उनसे सीखे, वो आज भी मुझे याद है। तो उनकी मोहब्बत ये थी कि जो कुछ मुझे आता है मैं अपने पोते को सिखाऊं। आमीन। हम रिश्तों से भी आज नहीं एंजॉय कर पा रहे। खुदा ने ये रिश्ते सड़ने के लिए नहीं दिए, हसद करने के लिए नहीं दिए, साड़े लिए नहीं देते गए किधरों आ गई। ऐसा ही है ना, हमने तो आज रिश्तेदारों को कुछ समझते ही नहीं। अव्वल तो मिलते नहीं किसी ने, जे मिलीए तो ऐसी पुठियां गल्लां कर रहे हैं असी आके, चलो तुसी तो कदी सानू याद नहीं सी करना सीगा, चलो असी चले जाइए। है इसका कोई फायदा आपके आने का? ना जाओ भाई, इससे बेहतर है जब तुम दूसरों को शर्मिंदा करने के लिए, डिग्रेड करने के लिए उनके घर में जा रहे हो कि तुसी तो सानू कदी, तुसी तो मार ही बैठे हो, साडे ते मिट्टी पा दी तुसी, असी कहा चलो असी ही तुहानू याद करा दी कि असी मरे नहीं, असी जिंदा वां ते साह चल रहा साडा ते तुहानू मिलना है। खाने से हम इंजॉय नहीं कर पाए, खुदा की नेमतों से हम इंजॉय नहीं कर पाए, रिश्तों को हम इंजॉय नहीं कर पाए, खुदा की रिफाकत को हम नहीं इंजॉय कर पाए। कल जब हम इबादत में थे तो सुशील साहब यहां पे थे, उन्होंने कहा कि जिस बंदे की मसीह के साथ रफाकत ही कोई नहीं, उसका क्या क्रिसमस है? बताएं जरा। जिसकी यीशु से मुलाकात नहीं हुई, मजूसी यीशु से मिले, गडरिए यीशु से आके मिले यीशु से, सिर्फ खबर सुन के उधर ही नहीं बैठे रहे, चलो जी शुक्र है यीशु पैदा हो गया, नहीं, वो गए और जाके उन्होंने सजदा किया और ताजीम की, प्रस्तिश की, उसकी सताइश की। हालेलुया। अभी पहली कैटेगरी चल रही है, जो कुछ खुदा ने आपके लिए तख्लीक किया है, जरा नजर तो दौड़ाएं उसकी वुसअत कितनी ज्यादा है। मैं और भाई शाहिद हम बलोचिस्तान गए, आप बिलीव करें मैं पहाड़ों को देख के हैरान हो गया, उनकी तादाद इतनी ज्यादा है। 9 घंटे बलोचिस्तान के अंदर नॉन स्टॉप सी पैक की सड़कें वहां पे नहीं बनी है, वहां पे ट्रक ऐसे बस ऐसे भागती है जैसे पता नहीं कुछ त्यारा है, क्योंकि वहां पे स्पीड ब्रेकर ही कोई नहीं, काली लुक की प्लेन सड़कें कारपेट, और बस भाग रही है 9 घंटे तक बस भागती रही, पहाड़ नहीं खत्म हुए। 120-30 की स्पीड पे बस चल रही थी हमारी, लेकिन पहाड़ ही पहाड़ थे, और हम तो सिर्फ सेंटर तक पहुंचे थे, आगे भी पहाड़ी है, और एक पहाड़ पर चढ़ने के लिए बंदे को तकरीबन 1 घंटा लग जाता है, इतने इतने ऊंचे पहाड़ है। तख्लीक है खुदा। और उन पहाड़ों के अंदर कोयला भी है, सोना भी है। ये जो बजरी आपके घरों में यूज होती है ये वहां से आ रही है, वहां पे थ्रेशर लगे हुए हैं, वो पहाड़ों का इतना पीस काट के उसके अंदर मशीन के अंदर फेंकते हैं, उसको बजरी बना देता है। खुदा को पता था इन्हें घर बनाने के लिए बजरी की जरूरत पड़ेगी, खुदा ने पहले ही बजरी के पहाड़ बनाए। इंसान ने तो बहुत बाद में कंक्रीट के घर बनाने शुरू किए हैं, खुदा को पहले से पता था कि एक जमाना ऐसा आएगा जब इंसान पक्के घर बनाएंगे। आमीन। खुदा की हिकमत देखें, हम शुक्रगुजार नहीं हैं। सिर्फ जो चीजें तख्लीक की हैं खुदा ने आपके लिए, उन पर ही निगाह कर लें तो आपकी शुक्रगुजारी खत्म नहीं हो सकती। आप हैरान हो जाएंगे, आपके अंदर जो मशीनरी खुदा ने फिट कर दी, कमाल है। कभी आपने अपनी बॉडी के ऊपर नजर दौड़ाई है, कैसा कैसा निजाम है इसके अंदर? जैसे मैंने जुबान का बताया, अगर जुबान निकाल दे तो धमके में पता लगना है कि टेस्ट की ये चीज था, लेकिन खुदा ने जो जुबान आपके अंदर डाली है ये टेस्ट बताती है। दांत हैं, दांत सपोर्ट करते हैं आपके स्टमक को, क्योंकि अगर आप वैसे ही निगल लेंगे खुराक को, एक तो आपको मजा नहीं आएगा। जब आपके दांत वर्क करते हैं, चबाते हैं खाने को, तो आपकी जुबान जो है वो टेस्ट को फ्लेवर करती है, इंजॉय कराती है आपको, और ये सारी चीजें मिलकर काम करती हैं। फिर एक निजाम रखा खुदा ने, मेरे बाप का ये निजाम खत्म हो गया था मरने से पहले, मुझे पता है कि ये क्या चीज है। निगलना ये एक बहुत बड़ी नेमत है, इसके लिए शुक्रगुजारी किया करें कि जो कुछ आप खाते हैं आप निगल लेते हैं उसको। मेरा बाप जब मरने से पहले तरसता था कि मैं खाना खा लूं, लेकिन वो खा नहीं सकता था, क्योंकि उसके हलक से नीचे कोई चीज उतरती नहीं थी, और मैंने देखा है कि वो कितनी बड़ी तकलीफ थी। कुछ लोग खाना खा लेते हैं, उन्हें हजम नहीं होता। आप अपने मैदे के लिए कभी शुक्रगुजारी करते हैं कि मैं सुबह दोपहर शाम खांदा रहना वा, लेकिन शुक्र है हजम करता रहता। हालेलुया हालेलुया। कभी नहीं शुक्रगुजारी सीखी, हम करते ही नहीं। आपके फेफड़े जो हवा आ रही बाहर से, ऑक्सीजन को आपके खून के अंदर डाल रहे हैं, एक पूरी फैक्ट्री आपके अंदर लगाई खुदा ने जो काम कर रही है। क्या कभी आपने शुक्रगुजारी की? ना शुक्रा बंदा देख नहीं पाता जी, अंधा हो जाता वो। सब चीजें उसके पास ही होती हैं, लेकिन वो आपने देखा होगा बहुत से लोग जिन्होंने कहते रोंदे लोग, खांदे पींदे रोंदे, साढ़े तो मिसाल बनी ना, और यार खांदा पींदा रोंदा यार, नौकरी भी अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन फिर भी वो बंदे तुम कहोगे कभी खोल के शुक्रगुजारी करेगा ही, वो शुक्रगुजारी बस फसी फसी होती बस जी शुक्र है, उसके अंदर कोई जज्बात नहीं होते, कोई फीलिंग नहीं होती, क्योंकि वो शुक्रगुजार होता ही नहीं, वो सिर्फ मुंह से कह रहा होता है कि जी शुक्र है, असल में वो शुक्रगुजार नहीं होता।
جو शुक्र गुजार बंदा होता है उसे छोटी छोटी चीजें खुदा दिखाना शुरू कर देता है, वो खुश होता है, कहता वाह। कभी आपने चूजे को देखा सेन के अंदर भागते हुए? देखा कभी? चूजे पाले? किसने कभी चूजे देखे हैं? पाले भी हैं, सबने पाले होंगे, बचपन में सब पाले। इतना सा होता है चूजा वो। आप कभी उसको पास से देखें, वो इतना खूबसूरत होता है कि आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे उसको देख। उसकी ब्यूटी इतनी है, उसको हाथ में उठाएं, उसका नन्ना सा पेट जब ऐसे ऐसे हिलता है, सांस लेता है। क्योंकि मैंने इसका तजर्बा किया, बचपन में मुझे शौक था कि मैं चूजों को हाथ में उठाता था और बड़े पास से देखता था। उनकी गोल गोल आंखें, उनकी खूबसूरत सी चोंच, ये ब्यूटी है खुदा की। तितलियों को कभी आपने देखा? तितली को हाथ पे रखें, उसके रंग देखें, इंज दे चेक गुल मदाले नहीं बनाते, जेड़े चेक खुदा ने पाते ने। ब्यूटी है खुदा की, उसकी तखलीक की ब्यूटी है। कभी हमने शुक्रगुजारी की। और ना शुक्रे लोग जो होते हैं वो शैतान की बात में फंस जाते हैं। ना शुक्रेपन की वजह से भी हम बहुत से गुनाह करते हैं, क्योंकि हम सेटिस्फाई नहीं होते अपनी लाइफ के अंदर, और हम खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करते, इसलिए खुदा की ब्लेसिंग हमारी लाइफ से दूर रहती है। और दूसरी बात, आप खुदा के निजात के मंसूबे के लिए खुदा की शुक्रगुजारी कर सकते हैं कि खुदा ने, हम तो गुनाह में गिर गए थे, इंसान तो गुनाह के अंदर गिर गया था, लेकिन खुदा ने छोड़ नहीं दिया इंसान, क्योंकि खुदा ने उसको अपनी सूरत और अपनी छवि पर बनाया था। खुदा ने उसको दोबारा से उसके मनसब पर बहाल करने के लिए अपने बेटे को भेजा, हालेलुया। और अपने बेटे को भेजा ताकि वो मेरे लिए और आपके लिए कुर्बान हो, ताकि वो मेरे लिए और आपके लिए कुर्बान हो, अपना खून बहाए और उसके लहू पर, उस पर ईमान लाने के वसीला से हमारा कफारा हो जाए और हम खुदा के हुजूर बिल्कुल वैसे ही हो जाएं जैसे आदम। आमीन। ये कैसी खूबसूरत चीज है। खुदा चाहता है कि हम वापस उसी जगह पर पहुंच जाएं जहां पर खुदा ने हमें रखा था। पहला आदम गिर गया, लेकिन दूसरा आदम मसीह हमें दोबारा वापस खुदा की प्रेजेंस के अंदर, खुदा की हुजूरी के अंदर लेकर जाता है। कभी आपने शुक्रगुजारी की है सलीब के लिए, कभी आपने शुक्रगुजारी की है यीशु के खून के लिए, कभी आपने शुक्रगुजारी की है खुदा के पाक रूह के लिए। अब ये दूसरा हिस्सा है। पहली चीज है खुदा की तख्लीक है, दूसरे सेगमेंट के अंदर हम ये चीज देख रहे हैं कि खुदा ने हमारी निजात के अंदर क्या कुछ रखा है। हमारी रिहाई का फुल पैकेज जो है, उसके अंदर हमारी शिफा है, उसके अंदर प्रॉस्पेरिटी है, उसके अंदर ब्लेसिंग्स हैं, उसके अंदर खुदा के रूह की नेमतें हैं, रूह का फल है। और हमने कभी इन चीजों के लिए शुक्रगुजारी नहीं की, इसलिए हमें वो मिलती भी नहीं, क्योंकि हमें उनका पता भी नहीं होता। आज बहुत से लोग चर्च आते हैं, लेकिन उन्हें सही तौर से ये पता नहीं कि मैं क्यों आया, पता नहीं होता मैं क्यों आया। एक बंदे से मैंने पूछा, सर जी तुसी चर्च क्यों आए हो? कहता सर जी मैं इसलिए आया क्योंकि यस्सू ने मेरे लिए जान दी है, मैं उहदे नाल मुलाकात करना, मैं उहदे गीत गाना आया, मैं शुक्रगुजारी करना। कैसी खूबसूरत बात। एक बंदे ने पूछा, भाजी तुसी क्यों आए? उन्हें कहा जी मेरे बच्चों ने मैनू मजबूर किया कि अबू जी तुसी भी चर्च चलिया करो। वो आ गया, ना उसे गीत आते थे, ना उसे कुछ पता था। वो पादरी नूं वेखदा रहा, पादरी उन्होंने वेखदा रहा कि भी मैनू किंज वेखण दिया। इसी तरह इबादत गुजर गई, उठ के घर चला गया। पता ही कोई नहीं हम क्यों आ रहे हैं चर्च, हमें नहीं पता कि हमने निजात पाई है या नहीं पाई। तुसी चाह च चीनी पांदे हो, तुहानू को पूछे भाजी यार जी चीनी पाई जी नहीं, तुसी कहोगे मैं 2 चम्मच पाए ने, तेरे सामने तो पाए ने। किन्नी कॉन्फिडेंस कितना साडे अंदर कि चीनी पाई है। जो तुहानू पूछे निजात पाई है कि नहीं, एकदम सोचते हैं कि पता नहीं मैं पाई है कि नहीं। कॉन्फिडेंस ही कोई नहीं, क्योंकि उन्हें इस चीज का एहसास ही नहीं कि यीशु ने जो खून बहाया उससे मेरे गुनाह धुल गए। यकीन नहीं है, तो जब यकीन नहीं है तो फिर हुआ भी नहीं वो काम। सब कुछ इत्काद से है। खुदा जिन चीजों को हमारी लाइफ के अंदर लेना चाहता है थ्रू फेथ, ईमान के जरिए से, और अगर ईमान हमारे अंदर नहीं है तो खुदा की तमाम चीजें जो हमें मुयस्सर हैं हम उनको हासिल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो फेथ से एक्टिवेट होती है। आपकी निजात भी ईमान से है। अगर आप ईमान नहीं रखते इस बात पे कि आपको निजात मिल गई है तो आप निजात याफ्ता नहीं है। अगर आपको ये यकीन है कि हाँ यीशु मेरे लिए आया था, उसने मेरे लिए जान दी थी और उसके खून बहाने से मैं आजाद हो चुका हूं, मैं एक बरगुज़ीदा शख्स हूं, खुदा ने मुझे सेपरेट कर लिया है, खुदा ने दुनिया से अलग कर लिया है, मैंने अपनी जिंदगी खुदावंद को दी है, मैं खुदावंद के लिए जीना चाहता हूं, मैं खुदावंद के लिए जीना चाहती हूं। आपको पता होगा मैं निजात याफ्ता हूं और मैं खुदा के खानदान का एक फर्द हूं। हालेलुया। क्या आपने कभी इन बातों के लिए शुक्रगुजारी की है कि अपने गुनाहों से निकलने के लिए मेरे पास और आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं थी? ठीक कोई ऑप्शन कि आप कहते अच्छा खुदावंद मेरे को ना एक बड़ा ही अच्छा हीरे दा सेट है, तू ओ ले लै ते मैनू निजात दे दे। ऐसे हो सकता था? बिल गेट्स दुनिया का बेहतरीन आदमी है, वो कहता खुदावंद मेरी सारी दौलत तू ले ले और मेरे घराने को निजात दे दे।
اور ہمیں خدا اپنی بادشاہی کے اندر لے جا. ایسا نہیں ہو سکتا. دنیا کی کوئی بھی چیز اس قابل نہیں کہ اس کے عوض خدا آپ کو نجات دے دے. خدا نے آسمان سے برے کو بھیجا ہے. ہاللیلویا. یہ فقط ایسی چیز ہے, اس کے بغیر نجات کہیں نہیں. فائنل چیز, نجات کے لیے راستہ خدا نے کھولا ہے. یسوع مسیح کا دروازہ میں ہوں. جو کوئی میرے وسیلے سے داخل ہوتا ہے وہی نجات پاتا ہے, اور جو دروازے سے داخل نہیں ہوتا کیسے نجات پائے گا؟ تو آپ شکر گزاری کریں اس بات کے لیے کہ خداوند نے بہت کچھ میرے ارد گرد رکھا, ہم گناہ میں بھی گر گئے پھر بھی خدا وفادار رہا. خداوند میں تیرا شکر گزار ہوں کہ میرے سے غلطیاں سرزد ہوتی ہیں لیکن پھر بھی تو مجھ سے محبت کرتا ہے. میں تیرا شکر کرتا ہوں, تو مجھے قبول کرتا ہے اور تو انتظار کرتا ہے کہ میں اس گناہ کو چھوڑ دوں گا, میں اس پہ غالب آؤں گا. جب میرا بچہ گر جاتا ہے میں اس کو صاف کپڑے پہنا کے باہر لے کے جاتا ہوں, وہ گر جاتا ہے سائیکل سے اور اس کا سارا ٹراؤزر گندا ہو جاتا ہے, پھر میں اس کو جھاڑتا ہوں. میں یہ نہیں کہتا کہ آج تو میرا پتر ہی نہیں. کبھی باپ کہتا ہے یا ماں کہتی ہے اپنے بیٹے کو, جب آپ سے غلطی ہو جاتی ہے, آپ نے توبہ کی, نجات پائی, یسوع کے خون سے دھل گئے, خدا کے خاندان کے فرد بن گئے, آپ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. اب انسانی فطرت کے اندر گناہ کی جبلت پائی جاتی. آپ گناہ کی طرف مائل ہوں گے لیکن آپ کے اندر ایک دوسری نیچر ہے جس کا ذکر رومیو کے خط کے اندر پولس رسول کرتا ہے 7ویں باب میں, کہ میں گناہ تو نہیں کرنا چاہتا لیکن مجھ سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے. آپ باڈی کے اندر ہیں, روح میں آپ آزاد کیے گئے ہیں لیکن جسم کے اندر جنگ ابھی بھی جاری ہے. آپ روح میں آزاد ہے لیکن آپ کا جسم ابھی بھی گناہ کے ہاتھوں بکا ہوا ہے. اب آپ اپنی روح کی سپورٹ سے جو کہ آزاد ہو چکی ہے آپ اپنے جسم کے اوپر تسلط پائیں گے. لیکن اگر آپ خداوند کے ساتھ چلتے رہیں گے, میں نے بہت سی چیزوں پہ تسلط پایا ہے. جیسے کوئی ملک فتح کیا جاتا ہے اسی طرح جسم کو بھی فتح کرنا ہے. پیڑیاں آتا گالاں کڈنیاں, اس کو فتح کریں. خداوند سے کہیں خداوند میں اس پر فتح پانا چاہتی ہوں, میں فتح پانا چاہتا ہوں, میرے اندر یہ گناہ ہے. اور خدا آپ کی سنجیدگی دیکھے گا کہ ہاں میری یہ بیٹی چھوڑنا چاہتی ہے, خدا آپ کو فضل دے دے گا اس کو ترک کرنے کے لیے, چھوڑنے کے لیے, اور آپ اس پہ غالب آ جائیں گے. پریز دی لارڈ. یہ کیسی خوبصورت بات ہے. اگر آپ سے گناہ سرزد ہوتا ہے تو یوحنا کے خط کے اندر لکھا ہے کہ آسمان پر میری اور آپ کی شفاعت کرنے کے لیے یسوع موجود ہے. پہلے تو وہ کہتا بچوں گناہ نہ کرو, لیکن اگر کہتا اگر گناہ ہو جائے تو تمہیں یہ بات یاد رہنی چاہیے کہ آسمان پر میرے لیے اور تمہارے لیے ایک مددگار موجود ہے جو ہماری شفاعت کر رہا ہے, یعنی یسوع مسیح راست باز. ہاللیلویا. تو اس چیز سے فخر نہ کریں کہ آپ گناہ گار ہیں تو خدا معاف کر دیتا ہے. اس سے ڈریں, خوف زدہ ہوں کہ خداوند میں نے تو نجات پائی ہے, مجھ سے گناہ نہیں ہونا چاہیے, مجھے بچا, میری ہیلپ کر, اور پھر خدا آپ کی مدد کرے گا اور آپ کو غلبہ بخشے گا. ہاللیلویا. تو شکر گزاری کیجئے ان تمام باتوں کے لیے کہ خدا کی فیور میرے لیے اور آپ کے لیے اویلیبل ہے. خدا ہمیں اپنی فیور دیتا ہے تاکہ ہم گناہوں پر غالب آئیں, اور شیطان کے ان تمام ہیلوں کو, ہتھ کنڈوں کو ہم جانتے ہیں جو وہ ہم پر ہر روز استعمال کرتا ہے. وہ شخص جانتا ہے جو خدا کے کلام کو پڑھتا ہے. اور آخری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں, آپ شکر گزار ہوں کہ اس سے بھی بیٹر پلیس, پہلے میں نے بتایا کہ پاکستان ایک بیسٹ پلیس ہے جس پر خدا نے آپ کو رکھا ہے, لیکن اس سے بھی ایک بہترین جگہ ہے جہاں پر آپ کو لے جایا جائے گا. آمین. یہ تیسرا حصہ ہے. کبھی آپ نے اس کے لیے شکر گزاری کیا کہ خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو مجھے جلد لینے کے لیے آ رہا ہے. میں اپنی 20 سالہ پریکٹس کے ایکسپیرینس پر آپ کو یہ بات کر رہا ہوں کہ لوگ اس کے لیے شکر گزاری نہیں کرتے کہ یسوع مجھے لینے کے لیے آ رہا ہے. انہوں نے اے پتا ہے کہ ویاہ آ رہے ہیں, کہ کپڑے بنانے ہیں, اسی اے کرنا ہے, فلانے بازار جانا ہے, فلانا بازار اس ٹائم کھول گیا ہونا ہے, چلو نہیں اوتھے نہ جاؤ, اوتھے یہ چیز نہیں تمہیں ملنی, فلانے بازار جاؤ. ہمیں پتا ہے کون سے بازار میں کیا چیز ہے, ساری سائنساں ساڑھے کو لے گئی. یسوع مسیح نے کہا تم یہ تو جان لیتے ہو آسمان لال ہے تو اندھیری آئے گی, ساری چیزوں کا ہمیں پتا ہے, لیکن ہمیں خدا کے معاملات میں ہم پتہ نہیں بیوقوف ہو جاتے ہیں, ہمیں کچھ سمجھ نہیں آتی. ہم کہتے ہیں بھائی صاحب ہے این جی ہے, ہم حیرت زدہ ہوتے ہیں کہ اتنے سالوں سے باتیں ہم بتا رہے ہیں انہوں مجھے بھی نہیں سمجھ آئی. وجہ یہ کہ ہم سمجھنا ہی نہیں چاہتے. دنیاوی معاملات میں ہم بڑے سیانے ہیں, دنیاوی معاملات میں ہمیں کوئی کچھ سکھا نہیں سکتا کیونکہ ہم اس میں اپنے آپ کو ماسٹر سمجھتے ہیں. یسوع آپ کو لینے کے لیے آ رہا ہے. ہاللیلویا. کیا آپ اس کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں کہ خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں, میں جس جگہ پر رہتا ہوں تو اس سے بیسٹ پلیس پہ مجھے لے کے جانا چاہتا ہوں, جہاں نہ لوڈ شیڈنگ ہے, نہ پانی کی کمی ہے, نہ وہاں پہ کوئی بل آپ نے پے کرنا ہے, کچھ بھی نہیں, کوئی بیماری نہیں, کوئی ہسپتال نہیں, کوئی تھانہ نہیں, نہ کوئی ہاسپٹل, نہ کوئی آنسو, جیسے بھی پادری صاحب نے بتایا. تو کل سشیل صاحب نے ایک بات بتائی, انہوں نے کہا کہ لوگ سارا دن جو کچھ سوچتے ہیں رات کو وہی خواب انہیں آتے ہیں. تو کہندے کہ ایک بی بی میرے کو آئی تو کہنے لگے پادری صاحب میں راتی خواب دیکھا کہ یسوع آیا تو اینے بڑے سوٹ میں لے لیا ہے, تو پیچھے فرشتے سن, انہوں نے جتیاں پھڑی ہیں,
तो कहता मैं गया यसू तो मैं ना कुछ दे गया, निजात नहीं दे के गया। निजात उसके ज़हन में नहीं थी। अगर उसके ज़हन में होती तो यसू उसको निजात ही देता। असल क्रिसमस पैकेज तो निजात है, तो निजात मिली नहीं और बाकी चीजों के पीछे भाग रहे। कपड़े, पैनोरामा सेंटर, लिबर्टी, होते और ही बड़ा कुछ आ गया। मैं तो पुरानियां गल्लां दस, अब तो लोग घर बैठे मंगवा लेते हैं, हैं जी, वो भी जमाना आ गया। अब तो डिजिटल दौर है जिसमें हम रह रहे हैं। घर में ही बैठ के देखो, ठट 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 एल, फिर बैल होती टन टन टन, बाजी तुसी आर्डर कीता सी एल, थैंक यू, उत्थे ही पैसे दे। दुनिया जदीद होती जा रही। शैतान जो है वो जानता है कि इनको उलझाना चाहिए, और क्रिसमस जो है वो अब महज ऐसे लगता है जैसे लोगों के लिए जस्ट इंजॉयमेंट है, इससे आगे कुछ नहीं है। खुदा ने आपको तख्लीक किया अपनी सूरत पर, आपको बनाया और आपको जिंदा रहने के लिए बेहतरीन, आपकी जरूरत से ज्यादा चीजें खुदा ने आपके इर्द गिर्द रखी हैं। आप इनके लिए शुक्र कीजिए। जब हम गुनाह में गिर भी गए तो भी खुदा ने हमें नहीं छोड़ा। खुदा ने हमारी निजात का इंतजाम किया। हमारी निजात का इंतजाम जब उसने किया तो उसके अंदर भी उसने भरपूर चीजें रखी हैं। जब हम खुदा के ज़ूर में बैठेंगे तो हमें पता चलेगा कि मसीह की सलीब की जो तासीर है वो हमारी जिंदगी में किस तरह से काम करती है। आप शुक्रगुजारी करें कि बहुत जल्द यीशु मुझे और आपको लेने के लिए आ रहा है। इसके लिए जब आप शुक्रगुजारी करेंगे तो इसका मतलब है कि आपको याद है कि यीशु लेने के लिए आ रहा है, और जब आपको पता है कि यीशु आ रहा है तो आप तैयारी भी करेंगे। जब आपको पता होता है ना कि हमारे घर में मेहमान आ रहे हैं तो आप तैयारी करते हैं कि नहीं करते। हम एक इबादत में गए थे तो वो भूल गए थे कि आज दुआ है साढ़े घर। तो जब हम वहां पे पहुंचे, जो पहुंचे तो सारे सोते हैं, अब्बा भी सो रहे, माँ भी सो, सारी फैमिली सो। असी जाके बुआ खड़काया तो उनका बच्चा एक बाहर आया। बच्चे ने देखा, उन्हें सानू देखा, उन्हें पसीने आ गए बच्चे ने। उन्हें कहा अज तो दुआ सी, वो भज्या गया वापस। उन्हें कहा बाहर पादरी आ गए सुते पे। आप बिलीव करें सफाई भी हमने खुद ही की थी उसने। असी कहा बाजी बस छड़ दो तुसी। साडे मुंडिया ने झाड़ू शाड़ू फेर के, कारपेट बिछा के, सैट करके, तरौंका ला के बाहर दुआ शुरू कर दी। कहता भाई साहब तुसी तो बड़ी जल्दी किया। मैं कहा जिन्होंने करना होंगे वो जल्दी ही कर दें। एडे जिले लोग होंगे ने, पादरी आके बह जाते हैं। भाई साहब बस भाई, जब तुमने एक हफ्ता एक महीना पहले की मीटिंग रखाई हुई है तो भी पादरी पहुंच गए ना, फिर भी तैयारी कोई नहीं। इट्स मीन के आपको पता ही नहीं है। पादरी के कैलेंडर से एक महीना पहले इबादत लिखा दी है कि भाई साहब साढ़े घर इबादत जे तो तुसी आना है। पादरी कहता ठीक है जी। पादरी 6 बजे पहुंच जाता है, फैमिली फिर भी तैयार नहीं। इसका मतलब है कि असं सोचने कोई गल नहीं है, इजी ना लें इस काम। संजीदा हूं, खुदा के कामों में संजीदा हूं, एफर्ट करें। और जब हम खुदा के काम के लिए एफर्ट करते हैं खुदा में ब्लेस करता है। अपनी आंखों को बंद कीजिए और हम सब मिलकर खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे। खुदावंद हम शुक्रगुजार हैं आज के दिन के लिए कि तूने खुदावंद हमें यह बात सिखाई कि हमें जरूर ही तेरा शुक्र करना है। तेरा शुक्र करना हम पर वाजिब है क्योंकि तूने हमारी औकात से बढ़कर हमें अता किया। इतना अता किया है कि हम उसके लिए सोचते जाएंगे और हैरान होते जाएंगे कि खुदा ने इतना कुछ दे दिया। कैसा खूबसूरत खुदा है। तेरी शुक्रगुजारी कर। तूने खुदा मुझे निजात बख्शी, तूने मुझे अपना पाखरू दिया, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूं। तूने मुझे अपने खानदान का फर्द बनाया, मैं तेरा शुक्र करता हूं। तूने मुझे खानदान बख्शा, मैं तेरा शुक्र करता हूं। तूने मुझे अच्छी कलीसिया दी, मैं तेरा शुक्र करता हूं। तूने अच्छा पासबान मुझे दिया, मैं तेरा शुक्र करता हूं। तूने अच्छे साथ बजाने वाले इस कलीसिया में रखे, तेरा शुक्र करते हैं। अच्छी क्वायर दी, बेटियां और बेटे जो मिलकर गाते हैं, तेरी प्रस्तिश करते हैं, इनके लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। और खुदा हम शुक्रगुजार हैं कि तू बहुत जल्द हमें लेने के लिए आने वाला है और फिर हम आसमान पर होंगे और उन तमाम मुकद्दसीन के साथ मिलकर इबादत करेंगे, शुक्रगुजारी करेंगे जिनके ताल्लुक से हम बाइबल मुकद्दस में पढ़ते हैं। अब्राहम होगा वहां पर, दाऊद होगा, और हम दाऊद को देखेंगे कि वो किस तरह से खुदा की प्रस्तिश कर रहा है और हम शुक्रगुजारी करेंगे उसके साथ मिलकर। दानियल को मिलेंगे, यूहन्ना को मिलेंगे, पतरस को मिलेंगे। खुदावंद के चेहरे का नूर हम सब पर चमकेगा। हमारे पास एक खूबसूरत पोशाक होगी जिसमें से रोशनियां निकलती होंगी। वो रास्तबाजी की पोशाक है जो खुदावंद खुद हमें देगा, अपने हाथ से हमें पहनाएगा। शुक्रगुजार है खुदावंद कि हमारे पास एक बड़ी उम्मीद है। वो उम्मीद दुनिया के पास नहीं, लेकिन हमारे पास है कि हमारा यीशु जिंदा है और वो चाहता है कि हम अब तक उसके साथ जिंदा रहें। खुदावंद तेरी तारीफ करते हैं यीशु के जिंदा, कादिर, अब्दी और जलाली नाम के वसीले से। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल जी।